जनाब के सैलाबी रेलों का चिन्योट में तबाही मचाने के बाद जंग में पड़ाव। तरीमू हेड पर इंतहाई ऊंचे दर्जे के सैलाब ने दरियाई इलाके पारी में डबो दिए हैं। जिला भर के 300 से ज्यादा मौजाजात डूब गए, जिंदगी मफलूज होकर रह गई। वज़ीर आला मरियम नवाज के आज मुमकिना दौरा जंग के भी इंतजामात मुकम्मल हैं। आपको बताते चलें कि दरिया जनाब की सैलाबी रेलों का चिन्योट में तबाही मचाने के बाद जंग में पड़ाव। तरीमू हेड पर इंतहाई ऊंचे दर्जे के सैलाब ने दरियाई इलाके पानी में डबो दिए। जिला भर के 300 से ज्यादा मौजाजात डूब गए, जिंदगी मफलूज होकर रह गई। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के आज मुमकिना दौरा जंग के भी इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। आपको अपडेट करते चलेंगे दरिया जनाब के सैलाबी रेलों का चिन्योट में तबाही मचाने के बाद जंग में पड़ाव। इसी पर मजीद तफसीलात जानते हैं, रमजान मिर्जा ने हमें ज्वाइन किया है। जी रमजान, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, इस वक्त भी जंग के अंदर पानी जो है वो उसकी तुगयानी कम होती हुई दिखाई नहीं गो के इस वक्त हिफाजती बंद के ऊपर से दबाव खासा कम हुआ है और अभी दबाव जो है वो मौजा बिजलाना, कोट खैरा समेत मौजा बेला बंगश और दीगर इलाकों के ऊपर हमें इस वक्त दिखाई दे रहा है और ये तमाम तर पानी इस वक्त तरीमू हेड की जानिब गामजन है। अरबाब आपको इस वक्त दिखा भी सकते हैं, हम इस वक्त शहर के और मौजा बिजलाना और मौजा बेला बंगश के हिफाजती बंद पर मौजूद हैं, जहां पर भारी मशीनरी के साथ जो है वो बंद को महफूज करने के लिए इक़दामात उठाए जा रहे हैं। तो दूसरी जानिब सैलाब के अंदर डूबे हुए घर और मकान हमें दिखाई दे रहे हैं। मैं अरबाब से ये भी कहूंगा कि पानी की सूरत हाल भी दिखाएं। अभी भी पानी जो है वो तरीमू हेड की जानिब इस वक्त गामजन है और हम जहां तक हमारी नजर जा रही है वहां तक हमें पानी ही पानी दिखाई दे रहा है। इलाका मकीनों की बड़ी तादाद जो है वो इस वक्त इस जगह पर मौजूद है और बंद की तरफ जहां तक हमारी नजर जाती है वहां तक भारी मशीनरी, मट्टी, ट्रालियां और इसके साथ साथ इस किस्म के मट्टी भरे थैले जो हैं वो मौजूद हैं और इन सब कामों का एक ही मकसद है कि किसी भी वक्त अगर हिफाजती बंद को खतरा हो तो इन थैलों को इस्तेमाल करते हुए उस बंद को बांधा जा सके। अभी तक पिछले 48 घंटों के दौरान जिस बंद पर मैं मौजूद हूं ये 4 जगहों पर क्रैक हुआ, जिनमें 3 क्रैक्स जो हैं वो परसों और 1 क्रैक जो है वो कल हुआ और यहाँ पर मशीनरी मौजूद है और इसकी मुसलसल मॉनिटरिंग का अमल जारी है। इसके अलावा शहर का हिफाजती बंद भी जो है सीवरेज लाइन के साथ क्रैक हुआ, उसको भी फौरी रिपेयर किया गया। बल्लू शहाबल के मुकाम पर भी जो है वो हिफाजती बंद क्रैक हुआ, उसको भी जो है फौरी रिपेयर किया गया। इस वक्त शहर और शहर के बहुत से इलाके इस सैलाबी पानी से जो है वो हर तरह महफूज हैं। दूसरी जानिब जो सैलाब के अंदर इलाके हैं वो इस वक्त पूरी तरह पानी में डूबे हुए हैं। इस वक्त जो तरीमू इंतजामिया की जानिब से दादोशुमार जारी किए गए हैं, 5,50,965 क्यूसेक का रेला तरीमू हेड से गुजर रहा है और इसका 100% इखराज यकीनी बनाया जा रहा है ताकि शहर के ऊपर इस वक्त जो दबाव है उसको मजीद कम किया जा सके। इस सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज जल्द ही जंग पहुंचने वाली हैं। उनकी आमद के हवाले से तमाम तर इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। तवक्को की जा रही है कि वज़ीर आला न सिर्फ शहर का हिफाजती बंद वहां पर सूरत हाल और इंतजामात का जायजा लेंगी तो इसके साथ साथ तरीमू हेड के साथ 18 हज़ारी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के अंदर उनकी आमद के हवाले से तमाम तर इंतजामात को मुकम्मल कर लिया गया है। 2 रोज पहले हेलीपैड भी बनाया गया और वहां जो मुल्हिका जगह है वहां पर इस वक्त आर्जी तौर पर खैमे लगाकर वहां पर एक पंडाल सजाकर कुर्सियों का इंतजाम भी जो है वो कर दिया गया है। इसके साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि मुख्तलिफ जगहों के ऊपर रूट्स लगा दिए गए हैं और वज़ीर आला पंजाब के लिए मोटरवे गोजरा इंटरचेंज से लेकर झंग बाईपास तक और इसके साथ साथ झंग बाईपास से लेकर अलियाबाद बाईपास तक और दूसरी जानिब झंग गोजरा रोड बाईपास से चिन्योट रोड तक भी सिक्योरिटी जो है वो लगा दी गई है। आने वाले चंद घंटों के दौरान मुमकिना तौर पर वज़ीर आला पंजाब जो है वो झंग का दौरा करके इन इलाकों की सूरत हाल का जायजा लेंगी। इसके साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि वज़ीर आला पंजाब के लिए शहर के हिफाजती बंद के ऊपर से गुजरने के लिए रूट्स भी लगा दिए गए हैं। वज़ीर आला पंजाब मेरे अकब में जो सैलाबी पानी मौजूद है इसका जायजा भी लेंगी और जो बंद के ऊपर हिफाजती इक़दाम किए गए हैं उनका भी जायजा लेंगी। यहाँ से वज़ीर आला पंजाब जो हैं वो तरीमू बैराज को देखेंगी और वहाँ पर स्काडा सिस्टम के ऊपर भी ब्रीफिंग लेने के लिए इंतजामात मुकम्मल कर दिए गए हैं। तरीमू बैराज से तकरीबन 2 से 2.5 किलोमीटर के फासले पर 18 हज़ारी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स और इसके साथ साथ जो गर्ल्स कॉलेज है वहां पर भी जो है वो इंतजामात मुकम्मल किए गए हैं, जहां पर मैंने बताया कि खैमे लगाए गए हैं, जहां पर
पंडाल जो है वो मुकम्मल किया जा रहा है और पनाह गज़ीन जो मुतासरीन जो है उनके साथ वज़ीर आला पंजाब खाना भी खा सकती हैं। तमाम आने वाले चंद घंटों के दौरान ये तमाम तर सरगर्मियाँ जो है मुकम्मल की जाएंगी और मुमकिन तौर पर वो मुतासरीन जो कि इस सैलाब के अंदर मुतासर हुए उनके लिए कोई रिलीफ पैकेज का जो है वो ऐलान भी हो सकता है। जी, चिन्योट में तबाही के बाद सैलाबी रैलों का झंग मेनाब में ऊंचे दर्जे का सैलाब, हिफाजती बंद पर पानी का कब्जा। तिरिमू हेड पर इंतहाई ऊंचे सैलाब ने दरियाई इलाके डबो दिए हैं। 300 से जायद मुआवजात पानी में डूब गए हैं। जिंदगी मफलूज होकर रह गई है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज के आज मुमकिना दौरा झंग के भी इंतजाम जो हैं वो मुकम्मल कर लिए गए हैं। आपको एक बार फिर से बताते चलें कि दरिया जनाब की सैलाबी रैलों का चिन्योट में तबाही मचाने के बाद झंग में पड़ाव। तिरिमू हेड पर इंतहाई ऊंचे दर्जे के सैलाब ने दरिया इलाके में पानी में डबो दिए हैं। रमजान मिर्जा अपडेट कर रहे थे। बहुत शुक्रिया रमजान आपका। खबर दें आपको, दरिया जनाब में झंग के मकाम पर तबाहकारियां, आशियाने उजड़ गए। सैलाब अपने साथ सब बहा ले गया। शहर के हिफाजती बंद पर ताहाल पानी का कब्जा। तिरिमू बैराज पर पानी की सतह 5,50,000 क्यूसिक पर बरकरार है। इंतहाई ऊंचे दर्जे के सैलाब ने दरिया इलाके पानी में डबो दिए। सैकड़ों आबादियां ज़ेर-ए-आब, मुतादिद मकामात पर 6 से 8 फीट तक पानी जमा है। किसानों की हजारों एकड़ अराजी पानी में डूब गई। फसलें तबाह, चारे की किल्लत भी हो चुकी है। भवाना के मकाम पर भी सैलाबी सूरत हाल बरकरार है। दरिया के मुंह जोर रैले चिन्योट में तबाही की दास्तानें छोड़ चुके हैं। 141 देहात ज़ेर-ए-आब, 2,15,000 की आबादी मुतासिर हो चुकी है। हजारों अफराद बेघर हो गए। जिला में 2 अफराद सैलाबी पानी से जाँ बहक, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों में 2,462 अफराद को रिलीफ कैंप्स में पहुंचा दिया गया है। झंग में बड़े पैमाने पर बस्तियां ताहाल सैलाब से पानी पानी हो चुकी हैं, जबकि खोखरा कब्रिस्तान मुकम्मल तौर पर सैलाबी पानी में डूब गया है। कब्रिस्तान की हिफाजत के लिए बना जैली बंद पानी में बह गया। आपको बता रहे हैं दरिया जनाब में झंग के मुकाम पर तबाहकारियां, आशियाने उजड़ के सैलाब अपने साथ सब कुछ बहा ले गया। शहर के हिफाजती बंद पर ताहाल पानी का कब्जा। तरीमू बैराज पर पानी की सतह 5,50,000 क्यूसिक पर बरकरार है। जंग के मुकाम की सूरत हाल से आगाह करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अवैस खान और वसीम अजीज। कमालिया से रिजवान खान, चिन्योट से ब्यूरो चीफ वकार घुमन, कुमैल हैदर और भवाना से फखर दीवान भुट्टा। सबसे पहले हम रुख करते हैं जंग का, जहां पर हमारे साथ मौजूद होंगे अवैस खान। जी अवैस, बताइएगा क्या तफसीलात है वहां की? जी बिल्कुल, जंग में जहां सैलाब की तबाही के बायस जो है वो बड़े पैमाने पर बस्तियां ज़ेर-ए-आब आई हैं, वहीं पर जो है वो खोखरा चक जो कब्रिस्तान है उसका भी हिफाजती बंद भी बह जाने के बायस जो है तमाम तर कब्रिस्तान जो है पानी की जो है शदीद जद में है। हिफाजती बंद के करीब जो है वो पानी की सतह में जो है मामूली हद तक कमी आई है। जो हेड तरीमों पर पानी के फ़्लो के अंदर जैसे ही इजाफा हुआ तो यहाँ पर पानी जो है वो कम होना शुरू हो गया और इंतज़ामिया के मुताबिक जो है हिफाजती बंद के करीब जो है पानी की सतह में मजीद कमी आने की भी तवक्को की जा रही है। मेरा कैमरामैन नजीम अहमद आपको दिखा सकेंगे तो यहाँ पर खोखरा चक के अंदर जो है ये कब्रें जो है वो कई फुट जो है वो पानी के अंदर मौजूद हैं। गुज़श्ता रोज़ जो है पानी की सतह इससे भी बुलंद थी, ताहम जो है वो आज जो है वो उसमें मामूली हद तक कमी आई, लेकिन ताहाल जो है बड़े पैमाने पर कब्रें जो हैं वो ताहाल जो है वो ज़ेर-ए-आब हैं। इसके कब्रिस्तान के किया गया था, ताहम पानी के तेज़ बहाव के बायस जो है ये तमाम तर बंद जो है ये भी बह गया, जिसके बायस ये तमाम जो कब्रिस्तान है ये पानी की जद में आ गया है। और इस तमाम तर जो बस्तियाँ हैं इसके पीछे जो मौजूद जो हैं उसमें 20 से ज़ायद बस्तियाँ और दही इलाके हैं जो पानी की जद में हैं। ख़ास तौर पे इन इलाकों के अंदर जाने वाले तमाम तर रास्ते भी जो हैं वो तकरीबन जो है वो 6 से 8 फुट गहरे पानी के अंदर हैं। इंतज़ामिया के मुताबिक जो है पानी की सतह जो है कम होने की तवक्को जो है वो की जा रही है। ताहम ताहाल जो है वो बड़े पैमाने पर जो शहरियों की आमदरफ्त भी जहाँ पर मुतासिर हो रही है, वहीं पर जो है वो मकीन ऐसे भी मौजूद हैं जो अपने इलाकों के अंदर मैसूर हुए हैं, जिनको इंतज़ामिया की जानिब से मुख्तलिफ कश्तियों के और रिलीफ ऑपरेशन के ज़रिए जो है इमदादी सरगर्मियों का सिलसिला जारी रखा गया है। उनको अशिया खुरनोश की फराहमी भी मुमकिन की जा रही है, जबकि दीगर बुनियादी ज़रूरियात की अशिया की फराहमी के लिए जहाँ पर इंतज़ामिया की जानिब से कोशिशें की जा रही हैं, वहीं पर जो है प्राइवेट कश्तियों के ज़रिए भी जो है शहरियों की जानिब से आमदोरफ्त का सिलसिला जारी रखे हुए हैं। जंग से अवैस खान हमें आगाह करे थे, आप हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। जंग के दर्जनों नशेबी इलाके दरिया जनाब ने पानी पानी कर दी हैं। सैलाब ज़दा इलाकों में मुतासरीन को रिलीफ के लिए इमदादी सरगर्मियाँ तेज़ी से जारी हैं। खुराक, पीने का साफ पानी और तिब्बी सहूलियात की फराहमी तेज़ कर दी गई है। वसीम अजीज ने हमें ज्वाइन किया। जी वसीम, बताइएगा क्या सूरत हाल है?
آج جنگ شہر میں جو سیلاب کی سطح ہے، سیلابی پانی کی سطح ہے، وہ کم ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اس ٹائم میں سرگودا روڈ بند پر موجود ہوں، جہاں پر صبح سے لے کر اب تک تقریباً 2 سے 2.5 فٹ پانی کی سطح میں کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ میرے عقب میں دیکھ سکتے ہیں کہ اس ٹائم جو ہے وہ ریسکیو آپریشن بھی جاری ہے، مختلف مقامات پر جو پھنسے شہری ہیں ان کے ایویکویشن، اور اسی کے ساتھ جو کھانے پینے کا بندوبست ہے وہ بھی کیا جا رہا ہے۔ سماجی ورکر میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر بتائیے گا، سیلاب متاثرین کے لیے جہاں پر حکومت اپنی سطح پر اقدامات کر رہی ہے، وہیں پر فلاحی تنظیمیں بھی اس دفعہ میدان میں دیکھ رہے ہیں، کیا سمجھتے ہیں جو مخیر حضرات ہیں ان کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ جی، جسٹ فار ہیومینٹی ویلفیئر فاؤنڈیشن اور اس کے ساتھ بہت ساری ماشاءاللہ ویلفیئر جو ہے وہ اپنا کام دن رات کر رہے ہیں۔ دیکھیں، جب بھی کسی جگہ پہ، کسی قوم پہ، کسی علاقے میں، کسی شہر پہ مصیبت آتی ہے تو ڈیفینیٹلی ہم مل کے سارے اس کا سامنا کرتے ہیں۔ انشاءاللہ اگر یہ آفت آئی ہے تو یہ ٹال بھی جائے گی۔ جتنے مخیر لوگ ہیں میں سب کو ریکویسٹ کروں گا، خدا را اگر آپ سیف جگہ پہ موجود ہیں اور بہت سارے آپ کے بہن بھائی ڈوبے ہوئے ہیں، آپ کو نظر بھی آ رہے ہیں، آپ کو پتہ چل رہا ہے، تو آپ ان کے ساتھ آئیں۔ آپ ان کو کھانا پہنچا سکتے ہیں، بستر دے سکتے ہیں، میڈیسن دے سکتے ہیں، بہت ساری آپ ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں۔ 24 گھنٹے انشاءاللہ جس طرح ہماری ٹیم جسٹ فار ہیومینٹی کی ٹیم موجود ہے، ہماری ڈاکٹر صاحبہ موجود ہیں، اسی طرح ہم ڈیلی بیس پہ کھانے کا ارینج کر رہے ہیں۔ جتنے لوگ آتے ہیں ان کو گھروں میں جا کے، جو پانی میں پھنسے ہوئے ہیں گھروں میں جا کے کھانا دے رہے ہیں، میڈیسن دے رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ان کو ریسکیو بھی کر رہے ہیں۔ جی بالکل، ریسکیو بھی کر رہے ہیں۔ اس ٹائم میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکتا ہے کہ تمام تر جو تنظیمیں ہیں وہ یہاں پر ہیں، الخدمت ہے، دیگر تنظیمیں ہیں، ان کے ورکرز بھی یہاں پر موجود ہیں۔ ریسکیو 1122 کی ٹیمیں یہاں پر موجود ہیں۔ اسی کے ساتھ اگر ہم دیگر بات کریں، ضلع انتظامیہ نے پرائیویٹ طور پر بھی جو ہے وہ مختلف بوٹس منگوائی ہیں، ان کے ذریعے بھی ایویکویشن اور ریسکیو کا آپریشن جو ہے وہ جاری ہے۔ میرے ساتھ ڈاکٹر صاحبہ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ میڈم بتائیے گا، سیلابی پانی جو ہے وہ اپنے ساتھ بہت ساری آفات بھی لے کر آتا ہے، اور تو وہیں پر بہت ساری بیماریاں بھی لے کر آتا ہے، کیا میسج دینا چاہیں گی جو خود ریسکیو کرنے جا رہے ہیں، پانی کے اندر اترتے ہیں ان کو، اور اسی کے ساتھ جو ان علاقوں میں موجود لوگ ہیں ان کو؟ السلام علیکم۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جو ریسکیو کرنے جا رہے ہیں وہ سب سے پہلے اپنے فل سلیوز کپڑے پہنیں تاکہ ان کو کوئی چیز نہ کاٹے، بوٹس پہنے، ساکس پہنے، گلوز پہنے، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ جو ہے کہ فرسٹ ایڈ کی میڈیسن، جو کہ سب کو ہمیں پتہ ہے، ہمارے پاکستان میں تو ہر بندہ ہی ڈاکٹر ہے، تو وہ اپنے پاس رکھے تاکہ جو بھی کوئی متاثر ہے لوگ ان کو وہ فوراً سے فوراً پہنچا سکے۔ میڈم یہ بتائیے گا کہ خاص کر جو ہے وہ ان علاقوں میں اس ٹائم سانپ کاٹتے ہیں، اسی کے ساتھ جو ہے وہ گیدڑ اور دیگر جو آوارہ جانور ہیں ان کے کاٹنے کے جو واقعات ہیں وہ بھی رپورٹ ہوتے ہیں، اس حوالے سے کیا کیا؟ اس حوالے سے میں یہی کہوں گی کہ جو ہے سب سے پہلے کہ اپنے کپڑوں کو، جو پورے کپڑے ہیں وہ پہننے سے، یہ موٹے سے موٹا کپڑا اپنے پاس رکھے کہ جہاں پہ بھی کوئی سنیک کاٹتا ہے یا سانپ کاٹتا ہے تو وہاں پہ فوراً باندھ لیں تاکہ وہ آگے جو اس کی انفیکشن ہے باڈی میں سپریڈ نہ کرے۔ جی بالکل، ڈاکٹرز کی جانب سے احتیاطی تدابیر بھی بتائی جا رہی ہیں، فلائی ورکرز کی جانب سے جو ہے وہ اس ٹائم ریسکیو کا عمل بھی جاری ہے، اور کوشش کی جا رہی ہے کہ جتنے بھی سیلاب زدگان ہیں ان تک جو ہے وہ پہنچا جائے اور ان کی مدد کی جائے۔ جی ٹھیک ہے، وسیم عزیز صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا۔ اب رک کریں گے کمالیہ کا، جہاں سے رضوان خان نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ جی رضوان، یہ بتائے گا کہ سیلابی پانی جو ہے وہ گھروں میں گھس چکا ہے اور گھر جو ہیں وہ تباہ ہو چکے ہیں، یہاں تک کہ کھانے پینے کے لیے بھی کوئی چیز نہیں بچی، تو انتظامیہ متاثرہ افراد کے حوالے سے کیا اقدامات کر رہی ہے؟ بالکل، کمالیہ میں دریائے راوی انتہائی اونچے درجے کا سیلاب ہے۔ 1,85,000 کیوسک کے قریب ریلا یہاں سے گزرا ہے، جس نے جو ہے اہل علاقہ جو قریبی رہائشی آبادیاں اس میں بالکل مکمل طور پر تباہی مچا دی ہے۔ تقریباً تارہ حویلی کے مقام پہ میں یہاں پر موجود ہوں، بڑی تعداد میں لوگ بھی میرے ساتھ مجھے بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اچھا بھائی جان، بتائیے گا کیا نقصانات ہوئے ہیں اور یہ پانی بڑھتا ہی جا رہا ہے، کس حد تک جو ہے مزید نقصان ہو سکتا ہے؟ بھائی نقصانات اگر آپ کا کیمرہ ادھر دکھا سکے تو یہ جو ایک ہمارا گاؤں ہے نا، اس میں مکمل تباہی کی داستان ہے۔ لوگ جو پھنسے ہوئے تھے ان کو اپنی مدد آپ کے تحت نکالا ہے، گورنمنٹ نے اچھے کام کیے ہیں، لیکن پانی آنے سے پہلے کی حد تک جو رات ادھر ہم نے نہ پوری رات خود اپنی مدد آپ کے تحت آپ دے سکتے ہیں، یہ حفاظتی بند ہے۔ جو آبادی ادھر سے انخلا ہوا تھا، ادھر شفٹ ہوئی تھی نا، ان کی سیفٹی کے لیے گورنمنٹ نے ہمیں رات کو سپورٹ نہیں کیا۔ پہلے کرتے رہے، آتے رہے ڈی سی او صاحب، اے سی صاحب کے یہاں سے انخلا کریں نکلیں، لیکن جب سے پانی آیا ہے یہ دیکھیں تمام مکانات ہمارے بالکل ختم ہو گئے، فصلیں تو جو ہیں سو ہیں، انسانی جانوں کا ہمیں مطلب ابھی خدشات ہیں۔ اب ہمیں نہیں پتا کہ پیچھے سے کتنا پانی آ رہا ہے، کچھ فگرز بتاتے کچھ ہیں، آگے سے نکلتا کچھ ہے، یہ تباہی کی داستانیں، اب ہم کچھ نہیں کہہ سکتے کیا صورت حال۔ اب یہی ہے
کہ ہم گورنمنٹ سے ان اداروں سے ہم یہ اپیل کرتے ہیں کہ اس بند کی جو حفاظتی بند ہے نا، اس کی جو ہے نا ہمارے تحفظ کے لیے یہ یقینی بنایا جائے کہ اس کی جو اگر کوئی مسئلہ بنتا ہے تو اس کا وہ ہماری مدد کی جائے. ہم یہی اپیل کرتے ہیں. ادھر تو جو ہونا تھا وہ ہو گیا، لیکن اگر جو ہماری آبادی ہے ادھر ہم شفٹ ہوئے ہیں، ان کی سیفٹی کے لیے ہم پرزور اپیل کرتے ہیں گورنمنٹ سے، اسپیشلی ہمارے ڈی سی او صاحب سے، اے سی صاحب سے، کہ وہ ہمارے اس حفاظتی بند کے جو تحفظ ہے نا یہ یقینی بنایا جائے. اچھا، کون کون سی فصلیں زیر آب آئی؟ اس میں کماند ہے، مونجی کی فصل ہے، چارہ ہے، جو بھی فصل ادھر ہمارے ایریا میں الحمدللہ ہر فصل ہی ہوتی ہے. ہر اب ذمہ دار نے اپنے حساب سے یہ فصلیں اگائی ہوئی تھی تو وہ تو تقریباً آلموسٹ ختم ہو چکی ہیں. بالکل، فصلیں جو ہے آلموسٹ ختم ہو چکی ہیں. بتائیے گا آپ جہاں کے مکین ہیں، کون سی مشکلات کا سامنا ہے؟ سیلابی پانی کس حد تک نقصان دہ؟ مما اور آج بالکل جیسے کہ آپ نے بات سنی کہ یہاں پر جو ہے بڑی تعداد میں مکین بھی موجود ہیں، اور یہ بالکل آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جہاں تک بھی نظر جا رہی ہے وہاں تک جو ہے پانی ہی پانی ہے، اور مکمل طور پر جو تارا حویلی کا گاؤں ہے وہ اس میں ڈوب چکا ہے. اور لوگ یہاں پر جو ہے خاصے پریشان بھی دکھائی دیتے ہیں، کیونکہ جو ہے وہ گھروں سے بے گھر ہو چکے ہیں. اسسٹنٹ کمشنر اقرا ناصر سے بھی اپیل کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ فوری طور پر جو حفاظتی بند ہے ان کو مضبوط بنایا جائے. جی ٹھیک ہے، کمالیہ سے رضوان خان اپڈیٹ کر رہے تھے. رضوان اب ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. کمالیہ کی طرح بھوانا میں بھی جو علاقوں میں ہے غذائی قلت جو ہے وہ بڑھ چکی ہے، کھانے پینے کی اشیاء ختم ہو چکی ہیں، یہاں تک کہ سیلاب متاثرین نے انتظامیہ سے راشن کا بھی جو ہے وہ مطالبہ کر دیا ہے. اچھا فخر، یہ بتائیے گا کہ انتظامیہ جو ہے ان متاثرین کے لیے کیا کر رہی ہے؟ بالکل، دریا چناب میں اس وقت بھی سیلابی صورتحال ہے اور دریا میں پانی کی سطح کافی حد تک کم ہو چکی ہے. اس وقت دریا چناب سے 1,40,000 کیوسک پانی کا ریلا گزر رہا ہے، لیکن پانی جو ہے وہ نشیبی علاقوں کی طرف تیزی کے ساتھ رواں دواں ہے اور وہاں پر کہر ڈھانے لگا ہے. دریا چناب کے جو قریبی آبادیاں اور دیہات ہیں جن میں عصمت کا ٹھٹا، موضع عبان، موضع نشارہ، موضع برخردار، موضع سلیمان، موضع ٹالی منگینی، موضع بگا احمد والا، ٹھٹا محمد شاہ، اس کے ساتھ مڈل والا، نلکا اڈا، شیر آباد، کلر والا اور دیگر جو علاقے ہیں وہ زیر آب آ چکے ہیں. پانی نے ان کو چاروں طرف سے گھیر لیا ہے، جبکہ پانی کی سطح بلند ہو چکی تو وہاں اہل علاقہ جو ہے وہ محصور ہو چکے ہیں. تو دوسری طرف دیکھا جائے تو انتظامیہ جو ہے وہ اس علاقے میں آپریشن کر رہی ہے اور وہاں پر جو ریسکیو کی ٹیمیں ہیں، ریونیو ڈپارٹمنٹ ہے، پولیس ڈپارٹمنٹ ہے اور دیگر الائڈ ڈپارٹمنٹس جو ہیں وہ شہریوں کو نقل مکانی کروا رہے ہیں اور محفوظ مقامات کی طرف منتقل کر رہے. اس حوالے سے انتظامیہ کی طرف سے 3 مختلف مقامات پر جو ہے وہ فلڈ ریلیف کیمپ قائم کیے گئے. ایک جنگ روڈ پر نجی میرج ہال میں فلڈ ریلیف کیمپ قائم کیا گیا، ایک موضع سلیمان میں قائم کیا گیا، تو تیسرا جو ہے وہ دوست محمد لالی پل کی طرف جو ہے وہ قائم کیا گیا ہے. اس کے علاوہ جو ریسکیو ٹیمیں ہیں وہ لوگوں کو کھانا بھی پہنچا رہی ہیں. تو دیکھا جائے تو شہریوں کی پریشانی میں ایک بار پھر اضافہ ہو رہا ہے. ذرائع کے مطابق بھارت نے سلال ڈیم کے سپل ویز کھول دیے ہیں اور پانی جو ہے وہ چھوڑ دیا ہے. تو یہاں پر جو ہے وہ سیلاب سے جو سب سے زیادہ متاثرہ علاقے جن میں ہرساب اللہ، موضع لودھیا، اس کے ساتھ موضع سامل، فتح کوٹ تاجہ، موضع سجن کا، موضع بلڑ کا، صحیح حسین، اس کے ساتھ ہرسا نارا، ٹھٹا قریشیاں، محمدی شریف، قلعہ کنگرا، ویلی چدڑ اور جو دیگر علاقے ہیں ان کے شہریوں میں ایک بار پھر تشویش کی لہر